अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। कुर्बे क़यामत का आने वाला वो आखिरी रमजान के जिस रमजान के अंदर पूरी दुनिया की जमीन को हिला कर रख दिया जाएगा और हर तरफ जलजलों की भरमार होगी, और जिस रमजान में एक ऐसी खौफनाक चीख सुनाई देगी कि जिसकी चीख से इंसानों के कलेजे फटने को आएंगे। और क़यामत से पहले आने वाले आखिरी रमजान में ऐसा क्या होगा कि 70,000 लोग बहरे और 70,000 लोग अंधे हो जाएंगे। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला की बनाई हुई हर चीज़ और ये कायनात एक मुकर्ररा वक्त तक है। इस कायनात की तख्लीक के साथ ही अल्लाह तबारक व तआला ने इस कायनात के फना होने का वक्त भी मुकर्रर कर दिया, और इस दुनिया और कायनात का फना होने का नाम ही क़यामत है। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने इस कायनात को तख्लीक करने से लेकर इस कायनात के फना होने तक इस कायनात में ज़ाहिर होने वाली निशानियों को 3 हिस्सों में तकसीम फरमाया है। इन 3 हिस्सों के मुकम्मल होने के बाद यह दुनिया फना हो जाएगी। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि वो 3 हिस्से कौन से हैं और इन 3 हिस्सों में क़यामत की कौन कौन सी निशानियां ज़ाहिर होंगी, और आज दुनिया के जिस हिस्से में हम जी रहे हैं ये दुनिया का कौन सा हिस्सा है, और क़यामत से पहले आने वाला आखिरी रमज़ान दुनिया के कौन से हिस्से में आएगा। प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा मोहब्बत और अकीदत के साथ हमारी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। प्यारे दोस्तों, अल्लाह पाक कुरान मजीद की सूरह रहमान में इरशाद फरमाता है कि जो कुछ इस ज़मीन पर है वो फना होने वाला है, और बाकी रहने वाली ज़ात तेरे रब की है जो साहिब जलाल है और इकराम करने वाला है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक हर एक नबी ने क़यामत के बारे में अपनी अपनी उम्मत को बताया और क़यामत से पहले ज़ाहिर होने वाली निशानियों के बारे में बताया। इस दुनिया के बनने से लेकर इस दुनिया के ख़त्म होने तक क़यामत की जो निशानियां ज़ाहिर होंगी वो 3 हिस्सों पर मुश्तमिल है। नंबर 1, अलामात बाईदा। प्यारे दोस्तों, अलामात बाईदा क़यामत की इन निशानियों को कहा जाता है कि जो आज से हज़ारों साल पहले पूरी हो चुकी हैं, जैसा कि तमाम अंबिया कराम का इस दुनिया में तशरीफ़ लाना और अपनी अपनी उम्मत को अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत की तरफ बुलाना, और हमारे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस दुनिया में तशरीफ़ लाना और चाँद का 2 टुकड़े होना, ये अलामात बाईदा में शामिल है। हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक ये अलामात बाईदा मुकम्मल हो चुकी हैं। प्यारे दोस्तों, अब बात करते हैं दुनिया के दूसरे हिस्से के बारे में कि जिसके अंदर क़यामत की वो निशानियां ज़ाहिर होंगी जिनको अलामात सुगरा कहा जाता है। अलामात सुगरा क़यामत की वो निशानियां हैं कि जिसको क़यामत की छोटी निशानियां भी कहा जाता है। इनके ज़हूर की शुरुआत प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने ही से हो चुकी हैं, और अब वो वक्त दूर नहीं कि क़यामत की बड़ी निशानियां ज़ाहिर होंगी और क़यामत कायम हो जाएगी। जैसा कि इस बात की तरफ इशारा करते हुए प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहदीस में इरशाद फरमाया। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी शहादत की उंगली और उसके साथ वाली उंगली को एक दूसरे से मिलाया, और प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुझे और क़यामत को इन 2 उंगलियों की तरह भेजा गया है, यानी ये 2 उंगलियां आपस में करीब हैं, क़यामत भी मेरे बाद इतनी ही करीब है। अलामात सुगरा क़यामत की वो निशानियां हैं जो आज के ज़माने में मुकम्मल हो चुकी हैं। जैसा कि प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है कि कुर्बे क़यामत में एक वक्त ऐसा भी आएगा जब कत्ल गारत और जना आम हो जाएगा और सूद का कारोबार होगा, औरतें लिबास पहनकर भी नंगी होंगी और गानों बाजों की भी कसरत होगी, और लोग नमाज पढ़ना छोड़ देंगे। झूठे इंसान को सच्चा और सच्चे इंसान को झूठा माना जाएगा, और लोग दीन बेचकर दुनिया जमा करेंगे। औरतें मर्दों की मुशाबियत अख्तियार करेंगे और मर्द औरतों की मुशाबियत अख्तियार करेंगे। प्यारे दोस्तों, ये वो तमाम तर निशानियां हैं जो आज के इस दौर में मुकम्मल हो चुकी हैं। अब वो वक्त बहुत करीब है कि क़यामत की बड़ी निशानियों का ज़हूर हो, जिनको अलामात कुबरा कहा जाता है। प्यारे दोस्तों, आज के जिस दौर में हम जी रहे हैं ये दुनिया का वो तीसरा हिस्सा है कि जिसके बाद क़यामत कायम हो जाएगी, और दुनिया के इस हिस्से में क़यामत की बड़ी बड़ी निशानियों का ज़हूर होगा, जैसा कि हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर होना और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का इस दुनिया में तशरीफ़ लाना और दज्जाल का ज़हूर होना, याजूज मजूज कौम का खरूज होना, दाबतुल अर्द का निकलना और सूरज का मगरिब से तलू होना। प्यारे दोस्तों, क़यामत की इन्हीं बड़ी निशानियों में से कुर्बे क़यामत में आने वाला दुनिया का आखिरी रमज़ान भी है कि जिसके बारे में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को मुकम्मल तौर पर आगाह फरमा दिया। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत उस वक्त तक कायम ना होगी कि जब तक ज़माने आपस में करीब ना हो जाएं, यानी साल 1 महीने के बराबर हो जाएगा और 1 महीना 1 हफ्ते के बराबर और 1 हफ्ता 1 दिन के बराबर हो जाएगा।
اور ایک دن 1 گھنٹے کے برابر اور 1 گھنٹہ ایک چنگاری کی مانند ہوگا جو کہ جل کر فوراً راکھ بن جاتی ہے۔ یعنی قیامت سے پہلے وقت اتنی تیزی سے گزرے گا کہ کسی کو کسی کی خبر ہی نہ ہوگی۔ پیارے دوستو، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کے آخری رمضان کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ یہ رمضان دنیا کا آخری رمضان ہوگا، کہ اس رمضان کے بعد یہ پاک اور بابرکت مہینہ کبھی دوبارہ نہیں آئے گا۔ دنیا کا آخری رمضان آنے کے بعد 1 سال کے اندر اندر اس دنیا کو فنا کر دیا جائے گا۔ حضرت نعیم بن حماد رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت سے پہلے ایک ایسا رمضان آئے گا کہ جس رمضان میں لوگوں کو ایک ایسی خوفناک چیخ سنائی دے گی کہ یہ چیخ اتنی خوفناک اور زوردار ہوگی کہ جس کو سننے کے بعد دنیا کی ہر مخلوق سہم جائے گی۔ لوگ اس آواز کی کھوج میں پڑ جائیں گے کہ یہ آواز کیسی تھی اور کہاں سے آئی تھی، لیکن کوئی بھی انسان اس آواز کی کھوج نہیں لگا سکے گا۔ پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس رمضان ایسی آواز سنائی دے کہ جس کی کھوج نہ لگائی جا سکے، تو اس کے بعد 1 سال کا رزق اپنے گھروں میں جمع کر لینا، کہ اس کے بعد اس دنیا سے رزق کو اٹھا لیا جائے گا۔ پیارے دوستو، قیامت سے پہلے آنے والا آخری رمضان میں سورج گرہن لگے گا اور آسمان پر ستون کی مانند کوئی چیز روشن ہوگی۔ قیامت سے پہلے آنے والے آخری رمضان میں ملک شام میں سفیانی کی جانب سے مسلمانوں کا قتل عام کیا جائے گا۔ جب پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کے آخری رمضان میں ایک زوردار چیخ کے بارے میں بتایا تو صحابہ اکرام عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ چیخ رمضان کے اول حصے میں سنائی دے گی یا رمضان کے نصف حصے میں یا رمضان کے آخری حصے میں سنائی دے گی؟ تو پیارے آقا ارشاد فرمانے لگے، یہ آواز رمضان کے نصف حصے میں ظاہر ہوگی۔ جب نصف رمضان میں جمعہ کی رات ہوگی، اس وقت آسمان سے ایک زوردار چیخ سنائی دے گی جن سے 70,000 لوگ بے ہوش ہو جائیں گے اور 70,000 بہرے ہو جائیں گے اور 70,000 لوگ اندھے ہو جائیں گے، اور بعض روایات کے مطابق 70,000 لوگ راستہ بھٹک جائیں گے، اور اس خوفناک چیخ کی وجہ سے 70,000 لڑکیوں کی بکارت زائل ہو جائے گی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان سننے کے بعد صحابہ کرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی امت میں سے اس آواز سے کون محفوظ رہے گا؟ تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص اس وقت اپنے گھروں میں رہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور سجدے میں رہے اور اللہ پاک سے مغفرت طلب کرے اور زور زور سے تکبیریں کہے، تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے کہ اس آواز کے بعد ایک اور آواز ظاہر ہوگی۔ پہلی آواز حضرت جبرائیل علیہ السلام کی آواز ہوگی اور دوسری آواز شیطان کی آواز ہوگی۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، رمضان المبارک میں چیخ سنائی دے گی اور شوال کے مہینے میں شور شرابہ ہوگا اور ذی قعدہ کے مہینے میں قبائل میں بغاوت ہوگی اور ذی الحجہ کے مہینے میں خون خرابہ ہوگا اور محرم الحرام کا مہینہ تو کیا ہی مہینہ ہوگا۔ تو ہم نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ چیخ کیسی ہوگی؟ تو پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ 15 رمضان المبارک کی رات ایک زوردار دھماکہ ہوگا جو سونے والوں کو بیدار کر دے گا اور کھڑے ہونے والوں کو بٹھا دے گا، اور اس سال زلزلوں کی کثرت ہوگی۔ جب تم جمعہ کے دن فجر کی نماز پڑھ لو تو اپنے اپنے گھروں میں داخل ہو کر کھڑکیاں اور دروازے بند کر لینا اور اپنی چادریں اوڑھ لینا اور اپنے کان بند کر لینا، اور جب تمہیں چیخ کا احساس ہو تو اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں سجدے میں گر جانا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعائیں مانگنا اور ایسا کہنا کہ پاک ہے وہ ذات جو تمام نقائص سے پاک ہے۔ جو ایسا کرے گا وہ نجات پائے گا اور جو ایسا نہیں کرے گا وہ ہلاک ہو جائے گا۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اس عارضی دنیا میں آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اس ماہ رمضان میں روزے رکھنے اور زیادہ سے زیادہ صحیح معنوں میں عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔